बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब स्पीकर, आपका शुक्रिया। मैं अपना ऑनरेबल कॉलीग्स को ज्वाइन करना चाहूँगा। पहले हमारा मेहमान एक खुसूसी को वेलकम भी करता हूँ, जिसने तलावत के साथ इस इजलास का शुरुआत किया। काबिल एहतराम इमाम साहब मस्जिद नबी का, और मेरा दोस्त, मेरा भाई जो सफ़ीर है सऊदी अरेबिया का, जिसके साथ मैंने बड़ा काम किया पिछली हुकूमत में। इसको भी हम वेलकम करते हैं, और साथ साथ इस पूरा हाउस के साथ हमारा पूरे कौम और अवाम की तरफ से मैं अरशद नदीम साहब को मुबारकबाद देना चाहूँगा। पूरा कौम इसकी जीत को सराहता है, फ़ख्र करते हैं कि जैसे ख्वाजा साहब ने कहा, जैसे आपने कहा कि इसने अपनी मेहनत के नतीजे में जो नामुमकिन था वो मुमकिन कर दिया। ओलंपिक रिकॉर्ड तोड़ के पाकिस्तान के लिए जैवलिन में गोल्ड मेडल वापस लेकर आ रहा है, और इस पे हम सब फ़ख्र भी करते हैं। और ये एक और सबूत है कि पाकिस्तान के नौजवान को जब मौका दिया जाता है तो वो कामयाब होके, फतह होके वापस आ जाते हैं। तो जनाब स्पीकर, I'd like to join all the members of this house and the people of Pakistan in congratulating Arshad Nadeem साहब। और मैं जो ख्वाजा आसिफ साहब की बात, जहाँ हमारा स्पॉन्सरशिप, पैट्रनेज, इन एथलीट्स का साथ देना, इस बात पे मेरा ख्याल में इस हाउस का कंसेंसस होना चाहिए कि हमें अपने बच्चे जो पाकिस्तान भर में इतने सलाहियत रखते हैं कि वो ना सिर्फ ओलंपिक्स, ना सिर्फ क्रिकेट, मगर हमें तो फुटबॉल का भी वर्ल्ड कप जीत के लेकर आ सकते हैं अगर हम थोड़ा सा इनके साथ दें। जनाब स्पीकर, हमारा कराची का लियारी का इलाका है, जहां वहां का हर दूसरा बच्चा, मैं आपको बताऊं, फीफा का वर्ल्ड कप जीत के वापस लेकर आ सकता। मैं 2-3 हफ्ता पहले पेशावर में था। वहां मैं कुछ लड़कियों से मिली जो DI खान से टाइक्वांडो करके ब्लैक बेल्ट हासिल करके पाकिस्तान के लिए, इस मुल्क के लिए वो मेडल्स लेकर आ रहे हैं। इस किस्म के मिसाइल आपको पाकिस्तान भर में मिलेंगे, मगर अफसोस के साथ ना वफाकी हुकूमत ने, ना सूबाई हुकूमत ने उनके साथ वैसे दिया जैसे हमें देना चाहिए। और हमें ये तय करना चाहिए कि अगला ओलंपिक्स में पाकिस्तान एक नहीं, हर सूबा मेडल्स जीत के वापस आएंगे। और मैं वफाक का जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर है उससे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि वो तमाम सूबे के जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर्स हैं उनके साथ बैठ के हर सूबा का एक इंडाउमेंट फंड इस्टेब्लिश किया जाए, और उस इंडाउमेंट फंड में वफाक और सूबाई हुकूमत की तरफ से हम कुछ फंड्स रखे, ताकि हम ना सिर्फ हमारे वो बच्चे को तलाश कर सकते हैं, इनका ट्रेनिंग कर सकते हैं, इनको सपोर्ट कर सकते हैं, और इंशाअल्लाह ताला अगला ओलंपिक्स में एक नहीं, चारों सूबों से हम अरशद नदीम पैदा करके वापस लेकर आएंगे। मैं जानता हूँ जनाब स्पीकर कि टाइम कम है, मगर ऐसे 1-2 इश्यूज़ है जिस पे मैंने समझा कि ज़रूरी है कि हम बात करें। पाकिस्तान में जितना अपॉर्चुनिटी है, जितना हमारे नौजवानों में टैलेंट है, हमारा लेबरर्स ने जितना स्किल्स है, जिस तरीके से इन्होंने मिडल ईस्ट को एक रेगिस्तान से बड़े बड़े शहरों में तब्दील कर दिए हैं, जैसे पाकिस्तान में हर रिसोर्स मुमकिन है। हमारे पास एक ऐसा मुल्क है कि पहाड़ों से लेकर सहायल तक अल्लाह ताला ने हमें सब कुछ दिया है, मगर अफसोस के साथ जनाब स्पीकर, इस मुल्क का तारीख कुछ ऐसा है कि ये जो शहर बना है
یہ صرف اس لیے بنا ہے کہ ملک کے عوام کی خدمت کیا جائے. اس شہر کا نہ کوئی تاریخ ہے اس کے علاوہ، نہ کوئی وجہ تھا، نہ کوئی بنیاد ہے. یہ بنا اس لیے کہ ہم نے اس ملک کا کیپٹل بنانا تھا اور یہاں بیٹھ کے ہم نے اس ملک کے عوام کے مسائل حل کرنے تھے. یہ بڑے بڑے ادارے، یہ بڑے بڑے عمارتیں that house the biggest institutions in this country. اس شہر میں جو سب سے طاقتور ہے، چاہے وہ ہمارا بیوروکریسی کا ایک پورا کا پورا بٹالین موجود ہے، سارے ملک کے سیاستدان ہیں، باقی جو طاقتور لوگ ہیں سب اسی شہر میں ہیں. مگر افسوس کے ساتھ کہ جب سے یہ شہر بنا، جب سے اس ملک میں ہم نسلوں سے سیاست کرتے آ رہے ہیں، ہم جس کام کے لیے ہم ادھر آتے ہیں وہ ہم پورا نہیں کرتے. ہم یہاں پہنچ کے سازشیں شروع کر دیتے ہیں، ایک دوسرے کے خلاف لڑنا کو ترجیح دیتے ہیں. کبھی ایک تہائی میں سیاستدانوں کی لڑائی کے نتیجے میں نقصان ہوتا ہے، کسی دوسرا تہائی میں جنرلوں کی ایڈونچرزم کی وجہ سے کوئی کو ہو جاتا ہے اور ہم سب کا نقصان ہو جاتا ہے. اور آج کل جو ملک میں نفرت کی سیاست عروج پر ہے، جس قسم کی تقسیم ہمارا سیاست میں آج موجود ہے، شاید ہمارا تاریخ میں ایسے ہم نے کبھی نہیں دیکھا. اور اسی تقسیم اور اسی نفرت کی سیاست کی وجہ سے پاکستان کے عوام جو اس وقت معاشی بحران سے گزر رہے ہیں، مہنگائی، بے روزگاری، غربت سے تنگ ہیں، ہم نہ صحیح طریقے ان کا مدد کر سکتے ہیں. جس طریقے سے ملک کے چاروں کونے میں لا اینڈ آرڈر کی صورتحال مشکل ہوتا جا رہا ہے، ہم وہ منیمم بیک کنسنسس اس ہاؤس میں پیدا بھی نہیں کر سکتے ہیں کہ اگر ہم نے اپنے ملک کا تحفظ کرنا ہے، دہشت گردوں کا مقابلہ کرنا ہے، اپنے عوام کو امن دلوانا ہے تو کیا کرنا چاہیے. ہم دن رات اگر آپ ٹی وی کو کھولے تو ہم ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے ہیں، برا بلا کہہ رہے ہیں، یا ہم چور ہے یا وہ چور ہے، یا ہم غدار تھے یا وہ غدار ہے. اور ہمیں کہیں نہ کہیں کوئی طریقہ نکالنا پڑے گا کہ ہم اپنا لڑائیاں لڑتے رہیں مگر سیاست کے دائرے میں رہ کے. اور جب ایک طرف سیاست ہے وہاں ہمارا ذمہ داری ہے کہ مل کے جو مشکلات قوم اس وقت کا مقابلہ کر رہے ہیں ہم ان کو ایک حل نکالیں. میں ایک ایگزامپل سائٹ کرنا چاہوں گا جناب اسپیکر کہ ہر پاکستانی کے لیے، خاص طر جو پاکستان کے سیاسی کارکن ہیں، وہ جو بنگلہ دیش کا حالات ہے وہ بڑے غور